ऑक्टा प्लस मार्केटिंग, क्योंकि हम चाहते हैं आप रहें मुनाफे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑक्टा प्लस मार्केटिंग से मैं हूं अली बलोच और शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक किया, और गुजारिश आप तमाम अहबाब से जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है, आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रॉपर्टी से रिलेटेड तमाम वीडियोस वक्त पे आप तक पहुंचती रहें। पार्क व्यू सिटी, वीएन ग्रुप, अलीम खान साहब, सऊदी डेलीगेशन, डाउनटाउन के अंदर इवेंट्स, ब्रांड की आमद, सारा कुछ फेज 1 के अंदर। सवाल ये उठता है कि फेज 2 की जो बातें हो रही हैं उन बातों में कितनी की हकीकत है और फेज 2 कब तक मंजर आम पे आ जाएगा। बहुत सारे सवाल, बहुत सारी बातें हैं, और ये सारी बातें फेस करने के लिए सबसे मुश्किल टास्क होता है सेल्स टीम के पास। जो लोग फेज 2 की बात कर रहे होते हैं, जो लोग फार्म की बात कर रहे होते हैं, जो लोग ये बता रहे होते हैं कि यहाँ पे हम ये सब कुछ देने जा रहे हैं। इसी सिलसिले में इस वक्त मैं पार्क व्यू सिटी हेड ऑफिस के अंदर मौजूद हूँ। हेड ऑफ सेल्स हारिस साहब मेरे साथ हैं। फेज 2 की बहुत सारी बातों में से कुछ चंद सवाल इनसे करेंगे जो वैलिड हैं, जो ऑथेंटिक हैं, जो बहुत ज़रूरी हैं और बहुत जल्द आप तक पहुँचाने हैं। तो हारिस साहब से बिला तखीर बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि आगे होने क्या जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच अली भाई एंड ऑक्टा प्लस की टीम कि आप हमारे साथ हर इवेंट में भी शरीक होते हैं और हमारी पार्क व्यू की आवाज़ को अपने क्लाइंट्स तक भी पहुंचा रहे हैं और हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप अपने व्यूअर्स तक पहुंचाते हैं। सर उसमें दो चीज़ें, एक तो प्रोजेक्ट बड़ा शानदार और दूसरा जिस बंदे को आपने हम पे मुसल्लत किया, बजाय तो मेरी बड़ी बहन है आमना वाइस साहब, वो मुझे सांस नहीं लेने देती और मुझे पहुंचना पड़ता है। सर गुजारिश ये है कि आपके फेज 1 के अंदर बहुत कुछ है। रिकॉर्ड टाइम में आपने डाउनटाउन को अपडेट किया, लोगों ने कमर्शियल परचेज किया, बहुत सारे प्रॉफिट्स कमाए। मैं फेज 1 को डिस्कस करने नहीं आया, मेरा सवाल है फेज 2 साइड कब तक रिवील कर। अच्छा, थोड़ा सा मैं इसमें आपके व्यूअर्स के लिए, क्योंकि दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई एम कमिंग टू योर चैनल, तो मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड भी दे देता हूँ सो दैट कि आपके व्यूअर्स के लिए एक होलिस्टिक जो हमारे प्रोजेक्ट का ओवरव्यू है वो चला जाए। सो जैसे आपने विजन ग्रुप की बात की, तो अलीम साहब एक बड़े यूनिक विजन के साथ मार्केट में काम कर रहे हैं। अल्लाह मियां ने उनको एक स्पेशल स्किल सेट दिया है रियल एस्टेट के अंदर कि वो चीज़ों को बहुत लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देखते हैं और हमेशा जो वो सोच रहे होते हैं, नॉर्मल आदमी वो उस टाइम पे उसको लग रहा होता है कि दिस इज़ नॉट इन आवर फेवर, लेकिन जब एग्जीक्यूशन होती है सो उस टाइम पे वो कहते हैं कि वाओ, वो जो एक फैक्टर एलिमेंट होता है वाओ का, वो अलीम साहब अपने विजन के अंदर और पहले ही देख चुके होते हैं। सही। सो डाउनटाउन इज़ एन एग्जांपल ऑफ दैट कि जब हमने 2019 में इसको लॉन्च किया था, so there were a lot of eyebrows were coming to this project कि भाई ये वाकई ही लेक बनेगी, ये लेक वाकई ही मैन मेड होगी और 100 कनाल की होगी, पानी कहाँ से आएगा, पानी कहाँ जाएगा, हज़ार किस्म के और क्वेश्चंस होते थे जो कि क्लाइंट्स, इन्वेस्टर्स और जो जिन्होंने कमर्शियल प्लॉट्स लिए हुए थे वो हमसे पूछते थे। और लास्ट ईयर अल्हम्दुलिल्लाह that vision was transformed into a reality और हर बंदे ने देखा कि पिछले 1 साल से विदाउट एनी इंटरप्शन वो डांसिंग फाउंटेन्स भी चल रहे हैं और पानी भी है उस लेक में और वो लेक प्रॉपरली वेल मेंटेन भी है। नो डाउट। सो कमिंग टू द फेज 2 पार्ट, जैसे फेज 1 खान साहब ने जब ये जगह ली थी तो वो बताते हैं कि he had this thought, जब भी वो वहाँ पे विजिट करने आते थे या किसी अपने बड़े इन्वेस्टर को लेके जाते थे तो लोग यकीन ही नहीं करते थे कि यहाँ पे कुछ प्लॉटिंग भी हो सकती है। सो इट वाज अ माउंटेन और लोग उनके डिसीजन पे क्वेश्चंस रेज करते थे कि व्हाई यू हैव बॉट दिस लैंड। और आज अल्लाह का शुक्र है ऑलमोस्ट 8 साल बाद वही लैंड पूरे इस्लामाबाद की सबसे प्राइम लैंड कंसीडर। नो डाउट, इस्लामाबाद के अंदर इस्लामाबाद। यस। सो जोन 4 की जो अपनी एक ब्यूटी है, ग्रीनरी, फॉरेस्ट, नेचुरल ब्यूटी वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, माउंटेन्स हैं। सो इस प्रोजेक्ट ने उस ब्यूटी को 4 चांद लगाए हैं। सो फेज़ 2 जो है हमारा इंशाल्लाह फेज़ 1 से मज़ीद खूबसूरत होगा। वाई? बिकॉज DHA लाहौर जो हमारा पहला प्रोजेक्ट था जो कि बाद में DHA ने एक्वायर कर लिया पार्क व्यू का, फेज़ 8 का पार्ट अब वो बन चुका है। सो उस प्रोजेक्ट के बाद पार्क व्यू लाहौर जब 2010 में लॉन्च हुआ, सो उसमें उन लर्निंग्स को ऐड किया गया। सही। सो जो वहाँ पे हमारा सेवरेज स्ट्रक्चर,
روڈ اسٹرکچر, روڈ کے سائزز بہت بڑے ہیں. چاہے آپ 5 مرلے کا بھی پلاٹ لیتے ہیں, آپ کو 40 فٹ کا روڈ ملتا ہے اس کے اندر. سو دیٹ واز ڈیزائنڈ ان 2010, جبکہ باقی ڈیولپرز لاہور میں چھوٹے روڈز اور اپنی پروفیٹیبلٹی کے چکر میں کام کر رہے ہوتے تھے, اور آج ان کو وہ ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑ رہی ہیں کیونکہ وہ اگین محلہ کلچر بن گیا. صحیح. سو اس کے بعد جب پارک ویو اسلام آباد آیا, سو ہم نے یہاں پہ بھی جتنے بھی بلاگس ہمارے ڈیلیور ہو چکے ہیں, یو ول وٹنس دیم کہ ہر بلاگ اپنے اندر ایک یونیک یو ایس پی رکھتا ہے اور اس کی ایک اپنی ڈیمانڈ ہے. سو فیز 2 کی جو ہم نے لوکیشن فائنلائز کی ہے, جیسے رواد کا ایریا ہے, انشاءاللہ جو آپ نے پوچھا تھا کہ کب ہم اس کو ریویل کرنے جا رہے ہیں, سو اٹس جسٹ دا فیکٹر آف فیو ڈیز کہ آپ ہی اپنے کلائنٹس کو اس لوکیشن پہ جا کے شو کر رہے ہوں گے کہ ہم وہاں پہ کیا لے کر آ رہے ہیں, اور اپنے ایک ماسٹر پلان کے ساتھ وی ول بی ریویلنگ دیٹ لینڈ. اور اس میں جب وہ ماسٹر پلان ہم ریویل کریں گے, سو دیٹ ول بی اے گیم چینجر ان دیٹ ہول ایریا انشاءاللہ. سو آپ کو آئیڈیا ہے کہ موٹر وے کی کنیکٹیوٹی بھی ہے وہاں پہ, رنگ روڈ کی بھی کنیکٹیوٹی ہو رہی ہے. سو ان کمنگ ٹائمس یو ول سی کہ وہ پروجیکٹ ول بی دا ہارٹ آف دا ہول ایریا, کہ لوگ آج بحریہ, ڈیفینس اور اس طرح کے ملٹیپل پروجیکٹس میں دے ہیو انویسٹڈ ان پاسٹ ایز ویل, اور فیوچر میں بھی اس کو ایک اسپائرنٹ اچھے انویسٹر کے طور پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن جب پارک اپنا ماسٹر پلان اور لوکیشن ریویل کرے گا, سو پیپل ول فارگیٹ اباؤٹ ادر برانڈس, اینڈ دس از گوئنگ ٹو بی the core focus of all the investors and end users انشاءاللہ. لیکن اس دفعہ اب یہ پارک ویو نے جو کچھ نیا کیا ہے, میں نے پارک کو پورا اسٹڈی کیا. پارک ویو کی ہسٹری کے اندر ایسا کچھ خاص جو کلائنٹس کے لیے لیوریج ہوتا ہے نا, یہ ریلیف ہوتا ہے, وہ اس سے پہلے نہیں ملا. ایس او پیز آپ کی بڑی ہارڈ رہی ہیں, ڈاؤن پیمنٹ آپ کی بڑی رہی ہے. ابھی بھی آپ کا پری لانچ 55 لاکھ روپے کا. ایک تو 55 لاکھ روپے والا آپ یہ پہلے کلیئر کر دیں کہ اس کو کون سا بلاک آپ ڈیزائن کریں گے, فیز 2 کا اوورسیز بنے گا یا کوئی اور نام ہے اس کا, پہلی بات. دوسرا یہ کہ 2 فارم مارکیٹ کے اندر ہے آپ کے, ایک کی ایڈجسٹمنٹ 5 لاکھ ہے اور ایک کی ایڈجسٹمنٹ 10 لاکھ ہے. یس سر. ابھی وہ آن پہ بھی چل رہے ہیں, پروفٹ پہ بھی چل رہے ہیں. کتنے پرسنٹ اس چیز کی شورٹی ہے کہ جو چیز 10 لاکھ کی کمنٹ کی جا رہی ہے 10 کی ایڈجسٹ ہوگی, اور یہ 10 لاکھ کی ایڈجسٹمنٹ کہاں پہ ہوگی؟ سر آپ نے بہت اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا بکنگ سرٹیفکیٹس کے بارے میں. پارکیو نے ہمیشہ ریئل اسٹیٹ میں انوویٹ کیا. ہم اربن ٹورزم کی بات کریں تو نو ادر ڈیولپر ہیز ایور فوکسڈ اباؤٹ اربن ٹورزم, اور اب وہ ٹائم آ چکا ہے کہ ہر ڈیولپر کو اپنے پروجیکٹس کے اندر اس ٹائپ کی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. اس سے ہوتا کیا ہے کہ لوگوں کا جو لائف اسٹائل ہے وہ ہمیشہ بہتر ہوتا ہے. سو اگر ہم پروڈکٹ وائز بات کریں تو یہ بکنگ سرٹیفکیٹ پارکیو کی ہسٹری میں جو خان صاحب کا 22 سال کا ریئل اسٹیٹ کا ایکسپیرینس ہے, ہی ہیز نیور آفرڈ سچ کائنڈ آف پروڈکٹ. تو انہوں نے جس طرح ہمارے پلاٹس ایک مارکیٹ میں کریڈیبلٹی رکھتے ہیں, تو انہوں نے اس سرٹیفکیٹ کی بھی اپنی کریڈیبلٹی مارکیٹ میں رکھنے کے لیے ہر چیز کو بہت کلیئر رکھا ہے کہ ہمارے سرٹیفکیٹ کے اوپر اس کی ایڈجسٹمنٹ ویلیو ایڈڈ ہے. جو آپ نے 5 لاکھ اور 10 لاکھ کی بات کی ہے, وین یو ول بائی دیٹ سرٹیفکیٹ دس ول بی مینشنڈ آن دیٹ سرٹیفکیٹ. نارملی ادر ڈیولپرز وٹ دے ڈو از کہ وہ اس کی اس ٹائم کی پرائس مینشن کر دیتے ہیں, لیکن کتنے میں ایڈجسٹ ہونا دس از ریویلڈ آفٹر اے ایئر. بالکل ایسے ٹھیک ہے, لیکن ہم نے ڈے 1 پہ وی ہیو مینشنڈ دا اماؤنٹ کہ یہ اتنے میں ایڈجسٹ ہوگا. سیکنڈلی وی ہیو آلسو مینشن کہ یہ کس ٹائم پہ ایڈجسٹ ہوگا. صحیح. سو دا ڈیٹ از دیئر, دا ویلیو از دیئر, اور اس کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں کہ کس پلاٹ میں یہ جائے گا اور کتنے سرٹیفکیٹس یوز ہو سکتے ہیں. سو وہ ہر چیز ہم نے اپنے سرٹیفکیٹ میں مینشن کیا ہے, سو دیٹ کہ دا بائر ڈز ناٹ ہیو اینی کنفیوژن. جس طرح لوگ ہم پہ پہلے بھی ٹرسٹ کرتے ہیں اور انویسٹمنٹس اپنی ہمارے ساتھ کرتے رہے ہیں, سو یہ بھی ہم نے پروڈکٹ ود 200% ٹرسٹ کے ساتھ مارکیٹ میں ریویل کیا, جس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. ایوری تھنگ از ویری کلیئرڈ, اور آج جو بھی اس کو پرچیز کرے گا ہی ول گیٹ more than 100% returns in coming times انشاءاللہ. 100% ریٹرنس کمنگ ٹائم میں یہاں تک بات آپ نے کلیئر کر دی. ایک سوال اس کے درمیان میں آپ جو ہیں, چاہے وہ آپ نے مرضی سے اسکپ کیا یا پھر آپ نے وہ کلیئر نہیں آپ کو میں کر سکا, 55 لاکھ روپے کی بکنگ کس بلاک کی ہے؟
55 लाख Phase two के सॉरी अंदर। वो क्योंकि यू आस्क मल्टीपल क्वेश्चंस तो सॉरी फॉर स्किपिंग दैट 55 लाख की जो बुकिंग है सर, दिस इज गोइंग टू बी आवर फर्स्ट ब्लॉक. जब मैंने आपको मास्टर प्लान की बात की है, सो दैट मास्टर प्लान विल हैव द ब्लॉक्स एज वेल. सो ये ब्लॉक का नाम हमने अभी रिवील नहीं किया. दिस विल बी, मैं बता रहा हूँ, आवाम जो है आपके ओवरसीज ब्लॉक फेज 2 के अंदर इंटरेस्ट रखती है. सर मेरे पास चैट पड़ी है, मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ. लोग फार्म या चीजें परचेज इस कंडीशन पे कर रहे हैं कि मुझे 55 लाख का प्री लॉन्च फेज 2 ओवरसीज में मिलेगा. सर इसमें व्हाट आई वुड लाइक टू ऐड ऑन इज के आर एवरी ब्लॉक विल हैव यूएसपी इन फेज 2. सो द नेम ऑफ द ब्लॉक इज गोइंग टू बी द यूएसपी दैट पर्टिकुलर ब्लॉक विल हैव. सो उसके अकॉर्डिंगली हो सकता है कि ओवरसीज भी हो सकता है, इट कुड बी बेटर देन. लेकिन आपकी स्माइल ज्यादा ओवरसीज पे अच्छी आई है. जो चीज So मुझे फील हुई है. that is block is going to be delivered in a very short span of time, inshallah. और जैसे खान साहब कहते हैं कि जब हम रिवील करेंगे तो हम रोड के साथ रिवील करेंगे. सो द बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इज गोइंग टू बी देयर, और इंशाल्लाह हम आफ्टर द लॉन्चिंग फर्स्ट ईयर के अंदर ही अपना पहला ब्लॉक डिलीवर करेंगे. मतलब बैक एंड पे वर्किंग आपकी जो है वो चल रही है. यस. अच्छा, आखिरी सवाल है आपसे, क्योंकि मैं चाहूंगा कि इसको 15 मिनट के अंदर एक सेशन करूं और वीकली एक सेशन आपके साथ रहे, ताकि जो जो चीजें आप अगर कोई भी सवाल हारिस साहब से करना चाह रहे हैं कमेंट सेक्शन में बताएं, और अल्हम्दुलिल्लाह अगले इंटरव्यू में वो आपके सवाल आपका नाम लेकर किए जाएंगे. रिंग रोड आपके पास है सर. टी चौक से आप रावलपिंडी और इस्लामाबाद को लिंक कर रहे हैं. सर. खारियां मोटरवे की कनेक्टिविटी आपके पास आ रही है. उसके बाद फिर डीएचए के आप करीब 3. अब आप बताएं एज ए क्लाइंट, एज ए हेड ऑफ सेल नहीं, एज ए क्लाइंट, अगर आप इस चीज को पूरी तरह असेस कर लें, आप 2026-27 में पार्क टू फेज 2 को कहां पे देखते हैं? क्योंकि मुझे जो चीज फील हो रही है लैंड रिवील करने की, क्योंकि पार्क टू सिटी का एक जो है ना वो एक तरीका कार है कि वो न्यू ईयर को बड़े अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं. हो सकता है कि इस दफा डाउनटाउन की बजाय अमीराबाद बुला दिया जाए कि आप यहाँ पे आ जाएं, आतिशबाजी के साथ साइड रिवील हो रही है, तो कुछ ऐसा भी सिलसिला हो सकता है. कुछ ऐसा भी सिलसिला हो सकता है. तो एज ए क्लाइंट आप अगर इसको 2025 को छोड़ दें, एक साल आपका वर्किंग पीरियड आ गया, 2026 को भी छोड़ दें कि जी हम जो कमी बेशी रह गई उसको क्लियर करें, 2027 में एज ए आप हेड ऑफ सेल या एज ए क्लाइंट या एज ए इन्वेस्टर आप पार्क टू फेज 2 को कहां पे देख रहे हैं? अच्छा सर, 2027 की अगर आप बात करते हैं तो व्हाट आई एम फोर्सिंग इज कि मोटरवे इज गोइंग टू बी ऑपरेशनल, रिंग रोड विल बी एट इट्स पीक. ठीक है. सो कोई भी रियल एस्टेट में हमेशा लोकेशन की बात की जाती है कि किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है. सो कनेक्टिविटी टू मेन आर्टरीज अगर हमारे प्रोजेक्ट की सबसे बेहतर होगी, सो रिटर्न्स भी उसके अकॉर्डिंगली मल्टीप्लाई होंगे. क्योंकि जितने भी आप मेगा प्रोजेक्ट्स ट्विन सिटीज़ के अंदर आप देख रहे हैं इन फ्यूचर, सो दैट इज़ गोइंग टू बी रेलिवेंट टू रबात. कि एक मरी के साथ वो एक ट्रैम का प्रोजेक्ट है टूरिज्म को इम्प्रूव करने के लिए, दैट इज़ लिंक टू दैट एरिया. फिर आपने डीएचएस की बात कर दी है कि डीएचएस भी अपने वहाँ पे प्रोजेक्ट्स लेकर आ रहे हैं. सो ऑब्वियसली जब डीएचएस वहाँ पर आएंगे और कनेक्टिविटी भी बेहतर होगी, तो हमारी जितनी भी जीटी रोड की बेल्ट है, आर प्रोजेक्ट इज़ गोइंग टू बी देयर फर्स्ट प्रायोरिटी. वाई? बिकॉज वी आर गोइंग टू बी ऑन इंस्टॉलमेंट प्लान, और आप मिनिमम अमाउंट से हमारे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं. सेकेंडली अभी भी हमारे फेज़ 1 की अगर हम बात करें, 60% जो हमारी क्लाइंट्स हैं दे आर ऑल आर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज. सो इस बेल्ट में ओवरसीज़ पाकिस्तानी वैसे भी बहुत ज़्यादा. सो दोज हु हैव मिस्ड द चांस इन फेज़ 1, वी आर गिविंग देम दिस अपॉर्चुनिटी टू इन्वेस्ट इन फेज़ 2 एट दिस टाइम. क्योंकि जब हमने फेज़ 1 लॉन्च किया था और लोग क्वेश्चंस जैसे मैंने आपको बताया पहले भी करते थे, हमने 31 लाख का वहाँ पे 5 मरला का प्लॉट लॉन्च किया था विद डेवलपमेंट चार्जेस. 31 लाख रुपए में विद डेवलपमेंट चार्जेस पहला पोर्शन था पार्क सिटी फेज 1 का, और यहाँ पे 55 लाख रुपया विद डेवलपमेंट चार्जेस. यस. सो जब हमने लॉन्च किया था, आज वही प्लॉट आपको 1 करोड़ 5 लाख 1 करोड़ 10 लाख में मिलता. So it has given you 300% returns in last 6 years. ठीक है. So अगर हम 3 सालों की बात करें, so those who are going to be investing here,
اینڈ گیٹنگ دیئر پلاٹس. تو میرا خیال میں منیمم ان کو 100% ریٹرنس 100% ریٹرن آپ کا 55 لاکھ کا پلاٹ 1 کروڑ 10 پہ اسٹینڈ کر سکتے ہیں. پاسبلٹی ہے. تھینک یو سو مچ عارف صاحب. آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ یہ ایپیسوڈ وائز ہے سر. یہ آپ کو ہم بالکل یہاں پہ فیل نہیں کر رہے کہ آپ کا اور ہمارا سلسلہ ختم ہے. یہ سلسلہ ابھی شروع ہوا ہے سر, اور یہ ایوری ویک رہے گا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ, جزاک اللہ. آپ نے ٹائم دیا اور بڑے شارٹ نوٹس پہ. ایک چیز اور بتاتا چلوں کہ جو اوورسیز پاکستانی ہمارے سعودی عربیہ سے ہیں 23 سے لے کر 6 نومبر تک میں خود سعودی عربیہ مکہ اور مدینہ میں ہوں گا. پارکیو کے حوالے سے یا کسی بھی سلسلے سے آپ اگر مجھ سے بھی ملنا چاہیں تو میں اویلیبل ہوں. میں ہر طرح سے آپ کو گائیڈ بھی کروں گا اور رسپانسبلٹی کے ساتھ انویسٹمنٹ بھی کرواؤں گا. فیز 2 کے حوالے سے اور بھی بہت ساری چیزیں, بہت سارے سوال, بہت کچھ باقی ہے کہنے, کرنے, سننے اور بتانے کو. لیکن ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جس بندے نے یہ سوچ کر نام رکھا نا کہ ویژن گروپ, تو یقیناً اس کا ویژن بڑا دور کا ہے. وہ چاہتا ہے پاکستان ڈیولپ ہو, وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی اکانومی گروتھ کرے, پاکستان کے اندر ریمیڈنس آئے. اوورسیز پاکستانیوں کو وہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی مانتے ہیں اور وہ مانتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہماری جی ڈی پی گروتھ ہے. ریل اسٹیٹ کا وقت آنے والا ہے, یہ صحیح ٹائم ہے پرچیزنگ کا, اور پرچیزنگ کے لیے آپ کے پاس ایک بہترین پروڈکٹ ہے پارکیو سٹی فیز 2 کے اندر بھی اور فیز 1 کے اندر بھی. علی بھائی اس میں سوری آپ کی ایک بات کاٹ رہا ہوں, میں ایک اور چیز ایڈ کروں گا فار یور ویورس کہ پارکیو از آلسو کمنگ ٹو سعودی عربیہ میرے ساتھ وہ جو. جی بالکل. سو 30th سے ٹل 2nd November, 30th October till 2nd November we have planned road shows in Riyadh and Jeddah. So the viewers can visit both the places. We will share the exact location and venue with you. So if you اور have پاسبلٹی ہے کہ any پارک بھی queries, مجھے وہاں سے کیچ بھی کر سکتے ہیں. exactly. اینی ہاؤ جی, عارف صاحب بہت شکریہ. ریاض اور جدہ میں بھی آپ سے ملاقاتیں ہو سکتی ہیں. میں آلریڈی وہاں پہ ہوں. پارکیو اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو مجھے کوئی ایشو نہیں ہے, میں پارکیو کے ساتھ ہوں الحمدللہ. باقی کسی بھی قسم کی معلومات, سروسز, انفارمیشن, بکنگ, انویسٹمنٹ, بکنگ سرٹیفکیٹس ہو گئے, یا پھر کسی بھی قسم کے پلاٹ کے, کمرشلس کے, یا پھر آپ کو اپارٹمنٹس کے حوالے سے انفارمیشن چاہیے, پارکیو سے جڑی کوئی بھی پروڈکٹ ہمارے یوٹیوب چینل پہ ویڈیو دیکھنے والے بندے کے لیے اویلیبل ہے. میرے کسی بھی ٹیم ممبر سے رابطہ کریں یا اسکرین پر دیے گئے نمبر پہ کال کریں یا پھر ہمارے آفس تشریف لائیں. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. آکٹا پلس مارکیٹنگ, کیونکہ ہم چاہتے ہیں آپ رہیں منافع میں.